सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और अब हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आमद का जिक्र लिखा जाता है, लिखा हुआ है, किताबों के अंदर मौजूद है। हज़रत अबुल हसनात सैयद मोहम्मद सैयद अब्दुल्ला रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब में लिखते हैं, और भी मदारिजुन नबुव्वा के अंदर भी है। सैयद औलाद रसूल साहब ने भी अपने रिसाले के अंदर इसको लिखा है, साहिब मुआरिजुन नबुव्वा ने भी लिखा है। अब ज़रा आते जाएं, मैं जहाँ से पढ़ रहा हूँ हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मीलाद के वाक़यात को मैंने चंद किताबों के हवाले आपके सामने पेश किए, वहीं से मैं इसका पूरा इत्र मजमुआ आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। कहते हैं कि जनाब सैयदना अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला के साथ सैयदा आमिना खातून का निकाह हुआ, और वो दिन जुमेरात का दिन था। जुमेरात के दिन निकाह हुआ और निकाह के बाद पहली मुलाकात हुई, और पहली मुलाकात हुई थी अल्लाह तबारक व तआला ने नूर मुस्तफ़ा जो हज़रत आदम की पेशानी से हज़रत शीस की पेशानी, हज़रत नूह की पेशानी, और फिर वो नूर सफ़र करते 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 इब्राहीम खलीलुल्लाह की पेशानी, इस्माइल ज़बीउल्लाह की पेशानी, और इसी तरीके से वो नूर सफ़र करते करते कभी अदनान की पेशानी, कभी जनाब क़ुसै की पेशानी, कभी किलाब की पेशानी, कभी फ़ुहैरा की पेशानी, कभी इसी तरीके से पेशानियों से मुंतकिल होते होते कभी हाशिम की पेशानी, कभी अब्दुल मुत्तलिब की पेशानी, और फिर वो नूर जब हज़रत अब्दुल्लाह की पेशानी में आया तो वो नूर झूमर की तरह जगमगाता था, चमकता था, अहले नज़र को नज़र आता था। अब जब कि निकाह हो गया तो पहली शब के अंदर जो शबे जुमा थी, उस शबे जुमा में नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्लाह की पेशानी से निकलकर हज़रत सैयदा आमिना खातून के शिकम में मुंतकिल हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन असलाब का इंतखाब किया, यानी जिन पुश्तों का इंतखाब किया नूर मुस्तफ़ा के लिए, जिन शिकमों का, जिन पेटों का इंतखाब किया नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, वो हर दौर के अंदर जो है वो शान वाले थे, मकाम वाले थे, मर्तबे वाले थे, इज़्ज़त वाले थे, उरूज वाले थे, आला हसब थे, आला नसब थे, अहलुल्लाह थे। तो जब नूर मुहम्मदी शबे जुमा में सैयदा आमिना के शिकम में आया, उस वक्त क्या हुआ? जब नूर मुंतकिल हुआ तो अल्लाह के मुनादी ने ऐलान किया, ए ज़मीन वालो, आसमान वालो, मुबारक वो नूर जिसके ज़ुहूर के लिए लोग हजार साल से मुंतज़िर थे, अब वो अपनी माँ के पेट में जलवगर हो गया है। अब ठीक 9 माह के बाद वो नूर अपने पूरी शान व शौकत के साथ ज़ुहूर पजीर होगा। हदीस पाक में आता है कि जब वो नूर मुहम्मदी सैयदा आमिना खातून के शिकम में आया, मशरिक़ के जानवर और चरिंद परिंद और दरिंदे मगरिब के जानवरों को मुबारकबाद देने लगे। थोड़ा तवज्जो से सुनना, मशरिक़ वाले जानवर मगरिब वाले जानवरों को मुबारकबाद देने लगे, मगरिब वाले जानवर मशरिक़ वाले जानवरों को मुबारकबाद देने लगे। जंगल के वहशी दरिंदे एक दूसरे को मुबारकबाद देते थे, मुबारक हो वो आने वाला जिसके लोग मुंतज़िर थे, और वो मुंतज़र था, नबी ये मुंतज़र वो आने वाला है, अब शिकमे मादर में आ चुका है, जल्द ही उसका ज़ुहूर होगा। हत्ता के दरियाओं के अंदर मछलियाँ, समुंदर के अंदर जानवर एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। ये आप और हम हर साल सुनते हैं। कभी कभी दिमाग में आता है इन जानवरों को क्या पड़ी थी, हुजूर अलैहिस्सलाम की आमद माँ के शिकम में हुई, ये इतने खुश क्यों थे, एक दूसरे को मुबारकबादियाँ मुंतकिल की जा रही थी। दरअसल बात ये है कि अल्लाह का कानून है, और अल्लाह ने इन जानवरों को भी बताया, चरिंदों को भी बताया, परिंदों को भी बताया, वहशियों को भी बताया, दरिंदों को भी बताया, ऐ मेरी मखलूक मैं ज़मीन उसी वक्त तक कायम रखूँगा। कब तक कायम रखूँगा? जब तक मेरा नाम लेने वाला, मेरा जिक्र करने वाला ज़मीन पे मौजूद रहेगा। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठाए जाने में तकरीबन 557 साल का अरसा बीत चुका था, यानी तकरीबन 550 साल का अरसा बीत चुका था। अब हज़रत ईसा ने जो माहौल बनाया था अल्लाह के ज़िक्र का, वो कम से कम होता जा रहा था। तो इधर जानवरों को अपनी जान की पड़ी थी कि या अल्लाह
اب جب ذکر کرنے والے ختم ہو جائیں گے تو قیامت قائم ہو جائے گی، اور قیامت قائم ہو جائے گی تو ہماری نسلیں بھی ختم ہو جائے گی، ہم بھی ختم ہو جائیں گے۔ تو ادھر جانور سانسیں گن رہے تھے کہ ادھر ذکر اللہ کرنے والے ختم ہوں گے اور ادھر کائنات ختم ہو جائے گی، لیکن ابھی ادھر اللہ اکبر ذکر اللہ کرنے والے ختم ہونے والے ہی تھے کہ اللہ کا ذکر بن کر آمنہ کے شکم میں نور مصطفیٰ آیا، تو اس وقت ان کو گویا کہ جان جاتے جاتے جان میں جان آ گئی، اور وہ ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے۔ قیامت نہیں آئے گی اس لیے کہ اب تو جان عیسیٰ تشریف لا رہا ہے۔ اب اللہ کا ذکر اتنی کثرت سے ہوگا کہ حرم بھی لبیک کی صداؤں سے گونج اٹھے گا، عرب بھی لبیک کی صداؤں سے گونج اٹھے گا، عرب و عجم میں اللہ کا ذکر ہوگا۔ اللہ کا ذکر زمینوں پر نہیں ہوگا بلکہ فضاؤں میں بھی ہوگا، خلاؤں میں بھی ہوگا، غاروں میں بھی ہوگا۔ اب وہ آ رہا ہے جس نے ذکر کو عام کرنا ہے، بت کے پجاریوں کو جس نے اللہ رب العزت کے سامنے جھکا دینا ہے، خدا کی بارگاہ میں جھکا دینا ہے۔ یہ جانور اس طریقے سے ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں۔ پتہ چلا حضور کی آمد کی خوشی انسانوں کو صرف نہیں بلکہ آمد مصطفیٰ کی خوشی جانوروں کو بھی ہے۔ وجہ میں نے اپنے طور پر بیان کی، لیکن وہ اللہ کے ذکر کی وجہ سے دنیا قائم ہے۔ اور ایسے ذاکر بنائے حضور علیہ السلام نے، ایسے ذاکر بنائے کہ جن کو دیکھ کر خدا یاد آئے، جن کو دیکھ کر خدا یاد آئے۔ اب اللہ اکبر، جب میرے آقا علیہ السلام ماں کے شکم میں آئے تو اس شب صبح کے وقت باران رحمت کا نزول ہوا۔ درخت تو سوکھ چکے تھے، چراگاہیں خشک ہو چکی تھی، زمین میں دراڑیں پڑ چکی تھی، کنویں کے پانی سوکھ چکے تھے۔ آقا آئے تو آقا آئے، ماں کے شکم میں باران رحمت کا نزول، درخت ہرے بھرے ہو گئے۔ اس سال کو لوگوں نے بہاروں کا سال کہا، اس سال کو لوگوں نے برکت کا سال کہا، اس سال کو لوگوں نے خوشیوں کا سال کہا۔ آقا کی آمد، ابھی حضور زمین پہ نہیں ہے، ایسی ماں کے شکم میں آئے، بارش ہو رہی ہے، ہرے بھرے درخت ہو رہے ہیں، کھیتیاں شاداب ہو رہی ہے، کھیتیوں میں سبزے اگ رہے ہیں، بے پھل درختوں کو پھل آ رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، انقلاب آ رہا ہے۔ اس لیے کہ جب صبح ہونے والی ہوتی ہے، جب صبح ہونے والی ہوتی ہے تو پھر آسمان کے کناروں سے ہلکی ہلکی سی روشنی پھوٹتی ہے، تو دانشور لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ صبح ہونے والی ہے، ایمان کی صبح ہونے والی تھی، تو یہ سب تاریکی چھٹ رہی تھی۔ اب کیا ہوا؟ سیدہ آمنہ خاتون کہتی ہیں کہ جب میں صبح کو اٹھی اور صبح کو اٹھ کر چلی تو میں جیسے قدم رکھتی پتھر میرے پیروں کے نیچے موم ہو جاتے۔ یہ پتھر آمنہ خاتون کے پیروں کے نیچے موم کیوں ہوتے؟ پتھر بتا رہے تھے آمنہ کیا سمجھی آپ؟ اس لیے کہ جو آپ کے شکم میں آیا ہے اس کے آمد سے پتھر موم ہو گئے، یعنی دنیا کو بتایا جا رہا ہے پتھر دل لوگوں کو وہ موم کرنے کے لیے آ رہا ہے، سخت دل لوگوں کو وہ موم کرنے کے لیے آ رہا ہے، وہ موم بنانے کے لیے آ رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر سیدہ آمنہ خاتون، سیدہ طیبہ طاہرہ، سیدہ آمنہ خاتون سلام اللہ علیہا ارشاد فرماتی ہیں کہ پھر حال یہ تھا، اللہ اکبر، اب تھوڑا سا تقدس کے ساتھ سنیں، میلاد کی بات ہے، تقدس کا بھی خیال رہے، احترام کا بھی خیال رہے، بات بھی کرنی ہے چونکہ میلاد کی بات اس کے علاوہ نہیں ہو سکتی۔ آمنہ خاتون فرماتی، سیدہ آمنہ خاتون فرماتی میرے ماں باپ ان پہ قربان، ہماری جان ان پہ قربان، ماں ہونے کے اعتبار سے کائنات کی کوئی عورت ان جیسی نہیں ہو سکتی۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کہ جب وہ میرے شکم میں آئے تو مجھے کوئی بوجھ محسوس نہیں ہوا۔ کیوں بوجھ محسوس نہیں ہوا؟ جو سب کا بوجھ اٹھانے کے لیے آ رہا ہے وہ اپنی ماں پر بوجھ کیسے ہو سکتا ہے؟ حالانکہ آپ سب جانتے ہیں بچہ کوئی بھی پیدا ہو، آپ پیدا ہو، میں پیدا ہوں، جو بھی پیدا ہوتا ہے وہ ماں کے لیے بوجھ بنتا ہے۔ بولو بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ وارے رحمت للعالمین۔ اسی لیے تو کہنے والے نے امام اہل سنت کے اشعار پہ تضمین کرتے ہوئے کہا ہے، زمانے میں آئے بہت آنے والے، زمانے میں آئے بہت آنے والے، کوئی تجھ سا آیا نہ او آنے والے، سراج
आजम मुनीरा लक़ब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, और बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। आमिना खातून फरमाती है, तवज्जो करें, मिलाद के साथ साथ मिलाद के रात से आज पर्दे भी उठ रहे हैं कि आमिना खातून फरमाती है, मुझे बोझ नहीं लगा, बोझ नहीं लगा। क्यों? इसलिए कि जो कौनैन का बोझ उठाने के लिए आ रहा है, वो माँ पे बोझ कैसे बन सकता है जिसको बारे दो आलम की परवाह नहीं। ऐसे बाजू की कुव्वत पे लाखों सलाम। फिर आमिना खातून फरमाती है, मुझे खट्टी मिट्टी चीजें खाने की तरफ कोई तवज्जो ना हुई। हालांकि बच्चे भी बैठे हैं, लेकिन बात मैं वाज़े नहीं करना चाहता, ये ज़रूर कहना चाहता हूँ, जब कोई खातून माँ बनना चाहती है तो हर अच्छे बुरे खाने की तरफ उसकी नीयत जाती है, ख़ास तौर पे खट्टी मीठी चीज़ों की तरफ। ए आमिना, आपकी तबीयत खानों की तरफ क्यों जाएगी, खट्टी मीठी चीज़ों की तरफ क्यों जाएगी? आने वाला बता रहा है, मैं खानों में नीयत रखने वाला नहीं हूँ। मेरे घर में 3-3 महीने तक चूल्हे नहीं जलेंगे, मेरे घर में 3-3 महीने तक चूल्हे नहीं जलेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम के ये खसाइस में से है, हर बंदा सोता है पेट भर कर, मगर जब उठता है तो उसको भूख लगती है। और ये हुजूर की खुसूसियत थी कि हुजूर भूखे सोते थे और जब उठते थे तो पेट भरा हुआ होता था। इसीलिए मेरे आका सहाबा से कहते हैं, अय्युकुम मिस्ली, तुम में कौन मेरी तरह है, क्योंकि मैं रात अपने अल्लाह के साथ गुजारता हूँ, वो मुझे खिलाता भी है, मुझे पिलाता भी है। तुम हलक तक खा के सो जाओ तो भूखे उठते हो, मुस्तफ़ा जाने रहमत पेट पे पत्थर बांध के सोए तो पेट भर करके उठते हैं। ये हुजूर अलैहिस्सलाम का मौजज़ा है, खुसूसियत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बताया जा रहा है, हम दुनिया की खट्टी मिट्टी चीज़ों में दिल लगाने वाले लोग नहीं हैं, हम दुनिया के खानों में दिल लगाने वाले लोग नहीं हैं। सैयदा आमिना खातून फरमाती हैं कि हाल ये था कि मेरा घर चिराग के बगैर रोशन रहता था। लोग कहते थे, बीबी आमिना तू बेवा औरत है, इखराजात पे कंट्रोल कर, तू बेवा औरत है, इखराजात पे कंट्रोल कर, रात के वक्त चिराग बुझा दिया कर, तेरा तेल बचेगा तो तुझे पैसे और जगह काम आएंगे। आमिना खातून फरमाती, वल्लाह जिस दिन से मेरा लाल मेरे शिकम में आया है, मेरे घर में कभी चिराग जलाया ही नहीं है। ये जो मेरे घर में रोशनी देखते हो, ये उसी की रोशनी है। ये हुजूर अलैहिस्सलाम की अपने नबी की शान है। सबसे बड़ा अलमिया ये है कि मेरी कौम ने अपने नबी के मर्तबे को नहीं समझा, अपने नबी के मकाम को नहीं समझा, अपने नबी की इज़्ज़त को नहीं समझा। अपने नबी की शान क्या है? अल्लाह ने हजारों पैदा किए, लाखों पैदा किए, लेकिन इस शान से किसी को पैदा नहीं किया। हुजूर अलैहिस्सलाम की अम्मी जान फरमाती हैं कि मेरे शिकम से रात के वक्त नूर की किरणें फूटती थी, और उस नूर की किरणों की रोशनी के अंदर मैं मशरिक व मगरिब को देख लेती थी। उस नूर की किरणों में मैं मशरिक व मगरिब को देख लेती थी। ये फरमाती है, कोई महीना ऐसा नहीं गया जिस महीने में कोई नबी आकर उसने मुझे मुबारकबाद न दी हो। कोई महीना ऐसा, हर महीने नबी आते थे, मुबारकबाद देते थे। अब फिर वो हुआ कि रबीउल अव्वल का महीना आया। अब यहाँ एक सवाल आता है, रबीउल अव्वल बहार का पहला महीना, हम सुन्नियों की ये भी किस्मत है, बहार का पहला महीना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का है, और बहार का दूसरा महीना गौसुल आजम दस्तगीर का। सुभान अल्लाह, सुभान। पहली बहार में मुस्तफ़ा जाने रहमत, रबीउल अव्वल मुस्तफ़ा जाने रहमत, रबीउल आखिर गौसुल आजम दस्तगीर। क्या मुनासबत है इस रबी में? तो मेरे इमाम कहते हैं, मुस्तफ़ा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जा जलवे ज़ेबा तेरा। सुभान अल्लाह। पहला बहार का महीना, ये तो पतझड़ में भी आता है मौलाना, ये बहार कैसे? तवज्जो आपकी। लोग तो पूछते हैं ना, जवाब अपनी जिम्मेदारी भी है। हालांकि बच्चों के सवाल का जवाब नहीं देते, लेकिन ना दो तो लोग ये ना समझे भाई गर्मी में आ गया, पतझड़ में तो ये रबीउल अव्वल कैसे हुआ? ये पतझड़ में आ गया तो रबीउल अव्वल कैसे? हमने कहा सुनो,
بہاریں دو طرح کی ہوتی ہے، ایک کو بہاریں جسمانی کہتے ہیں، ایک کو بہاریں جسمانی کہتے ہیں اور ایک کو بہاریں روحانی کہتے ہیں۔ جو جسمانی بہار ہوتی ہے وہ آب و گل کی وجہ سے ہوتی ہے، جسمانی بہار آب و گل کی وجہ سے ہوتی ہے، جسمانی بہار بارش کی وجہ سے ہوتی ہے، اور روحانی بہار محمد الرسول اللہ کی آمد کی وجہ سے ہوتی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ ربیع الاول ہے، یہاں روح زندہ ہوگی، یہاں روحانیت کو عروج ملے گا، اسی لیے پہلی بہار ہے۔ اب ربیع الاول آیا، ربیع الاول آیا، قدرت کے نقیب نے کہا، قدرت کے نقیب نے کہا فرشتوں زمین پر آؤ، استقبال کرو اس ماہ تمام کا، اس بدر کامل کا، اس آمنہ کے لال کا۔ توجہ ہے آپ کی، کہنے والوں نے کہا، لکھنے والوں نے لکھا، جو حوریں آ سکتی تھی وہ سب آئیں، جو نہیں آ سکتی تھی انہوں نے جنت کی کھڑکیاں کھول دی۔ اللہ کے نقیب نے کہا، توجہ ہے، جملے پہ توجہ کرنا، میلاد شریف پڑھ رہا ہوں۔ اللہ کے نقیب نے کہا جنت کے دروازے کھول دو۔ میلاد والے مصطفیٰ نے جنت سستی کتنی کر دی، جو پیدا ہونے سے پہلے جنت کھلوائے، جس کی طاقت کا عالم یہ ہے کہ زمین پہ قدم رکھنے سے پہلے جنت کھلوا دے، وہ آنے کے بعد کیا نہیں کر سکتا؟ آنے سے پہلے جنت کھلوایا ہے۔ اللہ کے نقیب نے کہا جنت کے دروازے کھول دو، آنے سے پہلے جو جنت کھلوائے۔ لوگ کہتے بچے کیا کرتے ہیں؟ ہمارے نبی کا بچپنا وہ ہے کہ بچپنے میں زمین پہ قدم رکھنے سے پہلے جنت کھلوا دیتے ہیں۔ جنت کو کتنا سستا کر دیا، اتنا سستا، اتنا سستا، اتنا سستا۔ اوروں نے کہا اعتکاف کرو تو جنت ملے گی، اوروں نے کہا وہ سب ہمارے تاجدار، ہمارے آقا، ہمارے ماوا، ہمارے مولا، ہم تو ان کو مالک و مولا ہی کہتے ہیں جو سارے انبیاء ہیں، اس لیے کہ ہمارے امام نے کہا تھا انبیاء سے کروں عرض کیوں مالکو، ہم تو ان کو بھی مالک کہتے ہیں، لیکن فرق ہے، ان کو مالک کہتے ہیں اور ان کو مالک ہی کہتے ہیں۔ نہیں، وہ سب مالک ہیں، یہ مالک ہی ہیں۔ کہتے ہیں انبیاء سے کرو عرض کیوں مالکو، آگے بعد میں پڑھتا ہوں، لیکن جب ان کی باری آتی ہے تو کہتے ہیں میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں، میرا تیرا۔ انبیاء سے کروں عرض کیوں مالکو، کیوں مالکو، کیا نبی ہے ہمارا تمہارا نبی؟ عرض کیا کر رہے ہیں، سوال کیا کر رہے ہیں؟ یہ عشق و محبت کے امام کا حال ہے، وہ نبیوں سے بھی پوچھتے ہیں۔ عاشق تو نبیوں سے ہی بات کر لیتے ہیں خیالوں میں۔ انبیاء سے کرو عرض کیوں مالکو، کیوں مالکو، کیا نبی ہے تمہارا ہمارا نبی؟ تب وہ سب جواب دیتے ہیں جیسے سب کا خدا ایک ہے، جیسے سب کا خدا ایک ہے، ایسے ہی ان کا، ان کا، تمہارا، ہمارا نبی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جیسے تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہو، ویسے ہی موسیٰ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے۔ جو کلمہ آپ امتی ہو کر پڑھتے ہیں، وہ نبی ہو کر وہ کلمہ پڑھتے ہیں۔ یہ محمد رسول اللہ کی امت ہونے کا صدقہ ملا ہے، یہ امتی محمدیہ ہونے کا صدقہ ملا۔ انبیاء سے کروں عرض، دیکھو پوچھنے کا انداز کتنا نیا، کیوں مالکو، کیا نبی ہے ہمارا تمہارا نبی؟ ان کا جواب کتنا پیارا ہے، جیسے سب کا خدا ایک ہے، جیسے، جیسے کمی بیشی نہیں، جیسے، جیسے سب کا خدا ایک ہے ایسے ہی۔ اردو ہے نا، یہ اردو ہے نا، اردو۔ کوئی اردو تو سمجھے، اور مالیگاؤں والے اردو نہ سمجھے گے تو کون سمجھے گا؟ جیسے سب کا خدا،
یہ بھی کہ جیسے ایسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی، سب کا خدا جیسے ایک ہے ایسے ہی نبی بھی سب کا ایک ہے۔ کیسے؟ ایسے سب کو اپنا کلمہ پڑھاتے ہیں، ان کا کلمہ ہم پڑھتے ہیں، یہ ہے۔ تو اور مالکوں نے کہا اعتکاف کرو، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، حج کرو، زکوٰۃ دو، خیرات دو، جنت ملے گی۔ میرے محبوب نے اتنی سستی کر دیا، آنے سے پہلے کھلوا دی، لوگ جانے کے بعد بھی نہیں کھلوا سکتے، انہوں نے آنے سے پہلے۔ یہ ہے میلاد مصطفیٰ۔ اللہ کے نقیب نے کہا کھول دو جنت، حوران بہشت کو کہا جو آ سکتی آئیں، جو خوش نصیب تھی سب خوش نصیب تھی، جو نہیں آ سکی وہ کھڑکیوں سے جھانکنے لگی، نظارہ کرنے لگی۔ جنت سجائی جائے، جنت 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 جنت، آمد مصطفیٰ پہ جنت سجائی جاتی ہے تو گلیاں کیوں نہ سجائی جائے؟ سبحان اللہ، سبحان جنت سجائی جائے، محبوب آنے والا ہے۔ جنت سجائی جائے، محبوب، مرحبا یا مصطفیٰ کی صدائیں آئیں، محبوب آنے والا ہے، محبوب آنے والا ہے۔ جنت سجا دی گئی، جبریل زمین پر، سدرہ کا مکی زمین پر، سیدہ آمنہ خاتون کہتی ہیں تشت لے کر، بدنے لے کر، پانی کی سرہیاں لے کر، تولیے لے کر، فرشتے کھڑے ہیں، انتظار ہو رہا ہے بادشاہ کا۔